मौजूद रहिएगा। हमारे साथ मौजूद हैं ईमानुल्लाह करमानी साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कैसे देख रहे हैं आप इस केस को और इस फैसले को? 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई है और नाअहल भी कर दिया गया है। देखिए, ये हमारे और आपके ख्वाहिशात पर न किसी को सजा होती है न कोई बरी होती है। तो भी कानून के मुताबिक एक कानून के तहत मातहत आता है के अंदर उसकी सजा उसका डिस्क्रिशन है और जो गवाही और जो कवायद के मुताबिक वो सामने आते हैं तो फैसला करते हैं। कानून के मजाज अदालत ने एक फैसला दिया है कि शवाहिद को अब उससे बाला अदालत जो है वो अपीलेट फोरम है, वो हाई कोर्ट सकता है। हम अदालतों के शहादतों पर जो है कोई बात नहीं कर सकते। अब कानून के मुताबिक रास्ता मौजूद है, उनको अपील करना चाहिए। अगर उनकी बेगुनाही होगी तो अदालत पास करके हम अपनी राय को पब्लिक के सामने लेकर अदालत के मामला को अंदर मुदाखलत नहीं कर सकते। अच्छा सर, ये बताइएगा कि कल का जो फैसला आया था उसके बाद बानी पीटीआई और उनकी पूरी टीम उस पर मुतमईन नहीं थी कि ट्रायल फेयर नहीं हुआ। आज का जो ये केस है, ये ऑब्वियसली आपको भी पता है, आपने भी इसके ट्रायल देखे हैं, तो इसका ट्रायल आप कैसे देखते हैं? क्या ये फेयर हुआ है ये ट्रायल? देखिए जी, मकसद के साथ मैं खुद वकील हूँ। अलहमदुलिल्लाह 35 साल मैंने वकालत की है। जो बंदा सजा हो जाए तो उसके बाद वो कैसे कह सकता है कि मेरे साथ फेयर हुआ है? कभी भी कहेगा तो फिर उसके आगे अपील नहीं बनेगी। तो तमाम जो लेकुना हैं उनको हाईलाइट करना होता है, उनको हाईलाइट करना चाहिए। उनको अपील के अंदर कोई रिलीफ मिल सकता है। अगर वो उसमें हो जाए जी मेरे बिल्कुल इंसाफ हुआ है, फिर तो कभी भी अपने अपील में कोई केस को प्लीड नहीं कर सकेगा। तो इसलिए तो अगर उसके अंदर कोई खामी है तो अदालत ही डिसाइड करेगी। मेरे कोई काम नहीं है। अलबत्ता अगर मैं इस पर माफी के साथ अर्ज करूं तो ये कानून को मानने का रिवाज ही नहीं है, आज की बात नहीं है। जब से हम लोग मनाजर टीवी पे देखते रहे, में पुलिस के साथ होता रहा है, जो कुछ वारंट्स के एग्जीक्यूशन में जमान में होता रहा है, जो कुछ मजिस्ट्रेट और चौधरी मोहतरमा जो जज थी उनके खिलाफ जबान का इस्तेमाल होता रहा है, जो कुछ सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद में जो ग्रीन बेल्ट को जलाने का अमल होता रहा है, इस कानून के दायरे को किसी ने मानना ही नहीं है। तो जब इस किस्म के कंडक्ट होंगे मुलजमों के, तो उनके साथ अगर जज कोई सख्ती करके आकर उसके कानून के मुताबिक केस को चलाते हैं तो उनकी मजबूरी बन जाती है कि वो शख्स कानून को मानता नहीं है, कोई भी हो। इस रवैये के साथ जो है और जिस तरह वक्ता उसको डिले तो इस्तेमाल करते रहे, अभी सियासी तौर पर तो केस सुने चलते हैं और कानून को रास्ता देना चाहिए। अगर आप कानून को रास्ता नहीं देंगे, कानून का रास्ता मौजूद है, तो लामाला वो दूसरा रास्ता अख्तियार करेंगे जो कानून के अंदर मौजूद है और मुल्ज़िम को यकीनन नहीं होता है। आप जब कानून के मुताबिक चलेंगे तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। और ये तजर्बात भुट्टो के केस कुछ मामलात में नाराजगियां जाहिर की और उस अदालतों ने जो फैसले किए वो आपके सामने। तो अदालत को अदालत की नजर से देखना चाहिए, कानून को कानून की नजर से देखना चाहिए, के अंदाज में तफ्तीशी को तफ्तीशी के अंदाज में देखना चाहिए। उनके हर अमल कानून के मुताबिक इंसान बिहेव करे तो उनको रास्ता मिल जाता है। मगर जब पुलिस वाला नहीं समझेगा उसको मारेंगे तो देंगे। जब आप जो है सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के बावजूद जो कोशिश करेंगे और उसके अंदर घेराव जलाव करेंगे, एक ऐसे शख्स के लिए इस्तेमाल किया जाए जो कानून को नहीं मानता है, तो डिस्क्रिशन और जवाबदीद है वो गुड कंडक्ट के लिए इस्तेमाल होता है। का रोल और कंडक्ट जो है अच्छा ना हो, उनके खिलाफ अदालतें अपना कानून के मुताबिक करती है जो शायद उनको महसूस हो रहा है। ये असल में अपने किए की सजा है। अच्छा अमानुल्लाह साहब, ये बताइए कि आम इंतखाबात बिल्कुल करीब हैं, तो जो कल का फैसला आया साइफर केस का और आज तोशाखाना का फैसला उनके खिलाफ आया, तो ये क्या 8 फरवरी को कोई इम्पैक्ट डालेगा वोटर्स पर? वोटर का तो अपना हक है, वो अपना वोट किसी की सजा और जजा पर नहीं देता है। सजा जजा का वोटर से कोई काम नहीं है। वोटर तो ये देखता है कि मेरे लिए गुज़श्ता 5 साल में किसी ने क्या किया है, आइंदा जो मंशूर है किसी भी पार्टी का वो कितना अट्रैक्टिव है। वोटर ये भी देखता है कि पिछले दफा किसी ने क्या वादे किए थे, किसी का मैं 1 करोड़ मुलाजमतें दूंगा,
کسی نے کہا کہ میں 50 لاکھ گھر کے بنا کے دوں گا, کسی نے کہا میں گورنر ہاؤس کو تعلیمی ادارہ بنا دوں گا. تو یہ ساری چیزیں جب سامنے آتی ہیں اور ووٹر اس کے دیکھ کر فیصلہ کرتے, منشور اور اچھا منشور کرنے والی پارٹی کو دیکھتے ہیں. آپ کسی بھی پارٹی کو دیکھ لیں گے, ان کے سامنے سزائیں ووٹوں کی پھانسی ہوئی پھر بھی ووٹ ڈالے. اور اگر میاں نواز شریف جو ہے وہ ملک بھیجا گیا یا سزائیں دی گئی, اس کے باوجود لوگوں نے ووٹ ڈالا اور جس طرح آیا وہ رزلٹ آپ کے سامنے ہے. تو میں سمجھتا ہوں ووٹر کو اس پر پریشان نہیں ہونا چاہیے, اپنا ووٹ کارکردگی کی بنیاد پر ڈالے. جس شخصیت کو, جس پولیٹیکل پارٹی کو سمجھتے ہیں وہ اپنے کمٹمنٹ پوری کرتی ہے اور وہ آگے ملک کو بہتر چلائے گا, ملک کے دفاع کو, ملک کے خارجہ کو, ملک کی معیشت کو, ملک کے عدالتی نظام کو بہتر اس کو ووٹ دے گا. باقی یہ تو سزا تو انفرادی معاملہ ہے, یہ اس کا کوئی اجتماعی قانون سے تعلق نہیں ہے. یہ ہر ایک کی اپنا جرم ہے. ایک جو ہے ایک فرد واحد نے لائے تھے کابینہ سے بالا تر اور فرد واحد کو فائدہ پہنچایا تھا. تو لامال ہے, اس میں ووٹر کا کیا قصور ہے؟ تو ووٹر سپورٹر کا اپنا ہے, ان کا ان جرائم سے کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا امان اللہ صاحب, کافی سیریس کیس ہے یہ اور فیصلہ بھی کافی بڑا آیا ہے. اس میں ضمانت کے کتنے چانسز ہیں اور آگے جب اس کو چیلنج کیا جائے گا تو کتنے چانسز ہیں کہ انہیں ریلیف مل سکتا ہے؟ جیسے چانسز کا میں اس لیے نہیں کہہ سکتا ہوں کہ میں نے کیس کو دیکھا نہیں ہے, اور یہ ایویڈنس ہوتا ہے کہ عدالت دیکھے گی ان کے خلاف گواہی کتنی مضبوط ہے. اس کی ارریگولرٹی اور چیز ہے, گواہوں کا ہونا اور چیز ہے. عدالتیں نظر انداز کرتی ہے, ان کو بنیادی حق نہیں ہوتا ہے. جب بنیادی حق کو استعمال نہ کرے اور اگر گزرات کا فائدہ ہوتا وہ نہیں ہوتا. عدالتیں مجموعی گواہی اور ثبوتوں کی بنیاد پر, شواہد کی بنیاد پر فیصلہ کرتی ہیں. اگر ان شواہد کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں اور ثابت ہوئی ہیں تو یقیناً اپیل مسترد ہو جائے گی. باقی جہاں تک ضمانت کی بات ہے, ضمانت اس لیے نہیں ہو سکتی کہ ضمانت عام طور پر ملتا ہے 5 سال 10 سال سے, کہ کوئی مائنر سزا ہو جو ہے وہ جرم, اسی جرم میں ضمانت ہوتی ہے. یہ کیپٹل سزا ہے. 10 سال یا 10 سال سے اوپر جو بھی کیپٹل ہوتا ہے اس میں 3 کیپٹل سزائیں, 10 سال سے اوپر اور جو ہے لائف اور ڈیتھ. ان 3 مقدمات میں عام طور پر ضمانت جو ہے وہ ایکسیپشنل ہے, رول نہیں ہے. اس سے نیچے جو ہے وہ رول ہوتا ہے کہ آپ جو ہے ضمانت دے سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس میں یہ پولیٹری کلاس میں فال کرتا ہے اور اس میں بیل کی گنجائش نہیں ہے. اچھا امان اللہ صاحب, یہ بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے فیصلہ بالکل میرٹ پر ہے یا اس میں کوئی قانونی سکم ابھی موجود ہیں؟ کیونکہ اسی کیس کے اندر جو ہے چیئرمین جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کا حق دفاع بھی معطل کیا گیا اور وہ بار بار عدم اعتماد کا بھی اظہار کرتے رہے, اور جو جج ہیں وہ بھی بیمار پڑ گئے تھے اور انہوں نے اپنا رخصت کی درخواست بھی کی تھی وزارت قانون سے. گزارش ہے, میں نے آپ کو پہلے ایک سیریز آف ایونٹس بتائی ہے, آپ نے غور سے سنا نہیں ہے, سیریز آف ایونٹس. میں نے آپ سے گزارش کیا کہ جو پولیس وارنٹ سروس کے لیے آتے تھے ان کے ساتھ ہوا, جو جج صاحبہ نے کوئی ایک ریمانڈ دیا یا جج صاحبہ نے کوئی وارنٹ جاری کیے تھے, اس جلسے میں کھڑے خاتون کو, جج کو جو گالیاں دی گئی, اور اس کے بعد جو سپریم کورٹ نے کہا آپ جو ہے اس ایونیو میں داخل نہیں ہوں گے, اس کے دھڑلے سے داخل بھی ہوئے اور گرین پیڈ کو جلائے. کہنے کا مقصد ہے ایسا ہو, آپ حق کی دفعہ کہاں مانگ رہے ہیں؟ آپ عدالتوں کو احترام نہیں دیتے, عدالتوں سامنے آ کر کھڑے ہو, عدالتوں کو چیلنج کرتے ہیں, سامنے فزیکلی آپ ان کو تھریٹ کرتے ہیں, تو میں ڈسکشن ہے عدالت کا اس کو پھر اپنے لیے کیسے مانگ سکتے ہیں؟ آپ کا کنڈکٹ اچھا ہوگا, سہولتیں ملیں گی. اگر آپ ہارڈ اینڈ ڈسپیریٹ ہیں, ہارڈ اینڈ ڈسپیریٹ کے ساتھ جو عدالتیں پھر اس کی, تو میں سمجھتا ہوں اگر نارمل ٹرائل ہوتا تو بالکل بات درست ہے, ان کے تمام حقوق ہوتے ہیں. مگر اگر نارمل ٹرائل کو نارمل طریقے سے چلاتے ہیں, مگر جب آپ اس کو تھریٹ کرتے ہیں, قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں, عدالتوں کو تصدیق کرتے ہیں, عدالتوں کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں اور ان کی عزت کو چالتے ہیں, اس کے بعد عدالت تو وہی فیصلہ کرے گی جو قانون میں ہے, اور اگر اس کے تو اس کا جو اپیلیٹ فورم ہے وہ اس کو دیکھے گی اور اس کے مطابق فیصلہ کرے گی. ٹھیک ہے سر, ابھی تک تفصیلی فیصلہ جاری نہیں ہوا اور کل بھی یہی ایشو اٹھایا جا رہا تھا کہ تفصیلی فیصلہ لیٹ ہو رہا ہے. تو عمومی طور پر اس طرح کے جو سنگین کیسز ہوتے ہیں, جو میجر کیسز ہوتے ہیں, اس میں تفصیلی فیصلہ کتنی دیر میں جاری ہو جاتا ہے؟ دیکھیں بہت بڑے بڑے کیسز ہوتے ہیں, ان میں ایویڈنس جو ہوتی ہے بہت زیادہ ہوتی ہے, اس میں ریزن لکھنے میں ٹائم لگتا ہے. مجھے یقین ہے جج صاحب نے ضرور فیصلہ سنایا ہوگا,
उसके टाइपिंग में, उसके कापियाँ निकालने में, क्योंकि मुलजमान जब ज़्यादा कापियाँ भी ज़्यादा करनी पड़ती हैं, तो रात के टाइम पर बाज़ों का इश्यूज होते हैं कंप्यूटर के, इसलिए मुझे नहीं पता उस वक्त उधर क्या हालात थे। कापी हक है, कापी उनको मिलना चाहिए, कापी जरूर मिलेगी और मेरे ख्याल में अभी क्या हो। ठीक है, अमानुल्लाह कंजानी साहब माहिर कानून है, हमारे साथ मौजूद थे, हमें तफसीली तौर पर उन्होंने आगाह किया।